ओके जी, लेट मी फॉर्मली स्टार्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप लोग 17 में से 14 लोग इस वक्त लॉग इन हो चुके हैं, और जब मैं ये बात कर रहा था कि आपकी जो नॉर्मल क्लासेस होती हैं ऑनलाइन, वो गूगल मीट पे होती हैं, जो कि मुझे कनेक्शन नहीं मिल सका, मैंने यहाँ पे अरेंज किया है। अगली दफा से अगर उसका मुझे मिल जाएगा पासवर्ड वगैरह, तो मैं उसके ऊपर कर लिया करूंगा। लेकिन ये प्लेटफॉर्म भी कोई इतना मुश्किल नहीं है। इसमें हाथ रेज किया जा सकता है, अगर आपको बात हो, कोई मसला हो, चैट कर सकते हैं। जैसे मोहम्मद अब्दुल्ला ने लिखा हुआ है, आई हैव चेंज माय सेक्शन टू ए। ये सेक्शन हमारा ए है कि बी है नुमान? ये बी सेक्शन है सर। बी है सर। तो उसने कहता टू ए किया है। बी है सर। जी मोहम्मद बोलिए ना जरा, किधर गए? सर ये सेक्शन बी है। हाँ बी है। अच्छा खैर, वो ए से बी में आए होंगे ना, तो ठीक है जी। इसको इनको फिर इनकी हाजिरी का करना पड़ेगा कोई इंतजाम, क्योंकि लिस्ट में नाम नहीं है। नुमान का नोट कीजिएगा कि इनका नाम लिस्ट में नहीं है, और इनकी हाजिरियां हमें लगानी होगी जब लिस्ट में आ जाएगा। अच्छा जी, पहले मैं बात कर रहा था कि कैन यू सी हाउ टू रेज हैंड? क्या आप लोगों को नजर आ रहा है? हाँ, यस सर। जिस तरह नूर आलम ने खड़ा किया है, यस सर। एवरीबॉडी रेज योर हैंड, यस सर। एवरीबॉडी रेज योर हैंड। अहद नवाज, आप भी खड़ा करें हाथ। मेरीन, नोमान, उजैर, मेरीन, नोमान और उजैर रह गए हैं। ओके, अब आपको सबको पता है कि जब आपने कोई क्वेश्चन करना हो तो आप ये हाथ खड़ा कर सकते हैं, और हाथ खुद से नीचे भी कर सकते हैं, वो भी कर लें। राइट, वजीर अपना हाथ नीचे कर लें। वजिया, वजिया अपना हाथ नीचे कर लें। ओके। अच्छा जी, मैं एक बात ये बता दूं कि जैसे आपने हाथ खड़े किए हैं, अगर जैसे आपके बहुत से लोगों ने हाथ खड़े किए थे, बजाय इसके कि आपको कहता कि आप एक एक करके सारे हाथ नीचे करें, मेरे पास भी कंट्रोल है, मैं सबके हाथ भी नीचे कर सकता हूं। दूसरी बात, आप जो बोलते हैं, आपका माइक है आपके पास, आप अपने माइक को म्यूट पे रखा करें जब लेक्चर चल रहा हो। जब आपने हाथ खड़ा किया और आपको इजाजत मिली बोलने की, तब आप अपना माइक ऑन करेंगे। ये एक तरीका है। दूसरा तरीका ये है कि जब कभी कभार आप लोग अपनी तरफ से माइक बंद करना भूल जाते हैं और पीछे जो आपके बैकग्राउंड की आवाजें हैं वो आती हैं और क्लास को डिस्टर्ब करती हैं, उस सूरत में हम ये करते हैं कि अगर आप खुद से माइक बंद करना भूल जाएं, मैं भी यहां से आपका माइक बंद कर सकता हूं, और मैं सबका माइक भी बंद कर सकता हूं। अगर बहुत से लोग डिस्टर्बेंस क्रिएट हो रही है तो मैं सबका माइक इकट्ठा भी बंद कर सकता हूं। लेकिन उस सूरत में कोई भी अगर बोलने की कोशिश करेगा तो मुझे आवाज नहीं आएगी। फिर वही तरीका, आप लोग हाथ खड़ा करेंगे, तब मुझे पता चलेगा कि ये बंदा बोलना चाह रहा है। फिर मैं उसका माइक ऑन करूंगा, फिर वो अपने एंड से अपना माइक ऑन करेगा और फिर वो बोलेगा, और यही तरीका हम रिपीट करेंगे। ये माइक की बात हो गई, हाथ रेज करने की और डाउन करने की बात हो गई। चैट विंडो आप सबको नजर आ रही है। इस चैट विंडो में आप बात लिख सकते हैं, मुझ तक पहुंच जाएगी। लेकिन जब मैं बोल रहा होता हूं तो हो सकता है मेरा ध्यान ना हो चैट विंडो की तरफ, तो मैं कभी कभी लेट जवाब देता हूं। अभी जैसे अभी ये महरीन के जो कनेक्शन से आवाज आ रही थी, इन्होंने माइक ऑफ नहीं किया हुआ था, तो मैंने इनका कनेक्शन ऑफ कर दिया है, आई मीन माइक ऑफ कर दिया है। तो ये ध्यान रखें कि अपना अपना माइक खुद आपने जब नहीं बोल रहे हैं तो बंद कर दें, ठीक है ना? ओके।
اچھا میرین اپنا آپ نے اپنی طرف سے میوٹ کر لیا ہے؟ Sir, I'm اپنی طرف سے اپنا مائک sorry. میوٹ کر لیں. Sir, let's do it. Yeah, sir. Sorry, actually, میرے بچے. کوئی بات نہیں، کوئی بات نہیں. میوٹ کرنا آتا ہے نا آپ کو؟ Yes, sir. ہاں، یہ جہاں پہ مائک بنا Just ہوا ہے let اس me کو. do it. جی جی بالکل، مجھے ایک کلک کرنا ہے آپ نے. میری فائل کے اوپر مائک آ نہیں رہا ایکچولی. اوکے چلیں، کوئی بات نہیں، میں آپ کا مائک ادھر سے میوٹ کر دیتا ہوں. جب آپ کا سر آپ کر یہ میں نے آپ کا مائک میوٹ کر دیا، اب آپ کی آواز ہمیں نہیں آئے گی. باقی جتنے بھی لوگ پریزنٹ ہیں ان کا مائک اپنی جگہ سے میوٹ ہے، ان کو میں نہیں ڈسٹرب کر رہا. 2 لوگوں کا مائک مجھے نظر نہیں آ رہا. عبد الحادی ملکانہ، یہ کون ہے؟ یہ لسٹ میں تھا ان کا نام؟ ہاں عبد الحادی، اوکے. اور دوسرے کون تھے؟ چلیں ٹھیک ہو گیا جی. اوکے اب میں یہ چاہوں گا کہ ہم حاضری لگا لیں. پہلے میں پچھلے ہفتے کی حاضری لگانا چاہوں گا. میں نام بولتا ہوں، آپ لوگ ہاتھ ریز کریں گے تو وہ ہمیں پرابلم نہیں ہوگا کوئی بھی. بسمہ امین پریزنٹ تھی، ہاتھ کھڑا کر دیں بس اپنا ایک دفعہ. پچھلی دفعہ کی لگا رہا ہوں، ہاتھ نیچے کر لیجئے. عبداللہ یوسف وہ میرے پاس پریزنٹ تھے لاسٹ ہفتے، ہاتھ کھڑا کیجئے گا. عبداللہ یوسف، عبداللہ آپ ہیں یہاں پر؟ عبداللہ یوسف، خیر انہوں نے مجھے ابھی بات کی تھی میرے ساتھ کہ ان کو یس سر. ہاں یس سر میں ہوں ادھر. بالکل ٹھیک ہے جی. آپ یہ پچھلے ہفتے کی حاضری لگا رہا ہوں، آپ پریزنٹ تھے. جی جی عزیر جی سر طاہر، لاسٹ میں بھی تھا. جی بالکل نہیں میں ہاں وہی لاسٹ کی بات کر رہا ہوں. عزیر طاہر، عزیر طاہر آپ لاسٹ ٹائم تھے؟ جی سر میں لاسٹ ٹائم تھا. ویری گڈ. نعمان ضیاء، نعمان ضیاء آپ یس سر آئی واز پریزنٹ. بالکل صحیح ہے بالکل. نور عالم، نور عالم پریزنٹ تھے جی، گڈ ہو گیا. نور بلال، یہ کون ہے؟ نور عالم، نور بلال، جی نور بلال. سر میں جی، آپ نہیں تھی؟ نہیں. اوکے فائن. ذیشان پرویز، ذیشان پریزنٹ تھے ذیشان آپ؟ یس سر میں تھا. جی جی میں پریزنٹ تھا. ویری نائس. اور عبد الحادی ملکانہ، عبد الحادی جی سب سے اوپر نام آپ کا نظر آ رہا ہے مجھے، بولیے گا. اچھا عبد الحادی صرف ہاتھ کھڑا کر دیں آپ، اگر آپ کا مائک ٹھیک نہیں ہے جسٹ ریز یور ہینڈ. فائن. اس کا مطلب میں یہ لوں گا کہ آپ پچھلے ہفتے پریزنٹ تھے، ایسا ہی ہے؟ دوبارہ ہاتھ کھڑا کریں عبد اوکے ٹھیک ہو گیا. تو آپ پچھلے ہفتے پریزنٹ تھے. احد نواز خان، احد نواز، ہاں آپ پچھلے ہفتے پریزنٹ تھے، اس کا یہ مطلب ہے. اوکے. جی سر. مہرین مظفر، مہرین مظفر آپ کا مائک نظر نہیں آ رہا، آپ ہاتھ کھڑا کر سکتی ہیں اگر چاہیں تو. اچھا یہ ڈسکنیکٹ ہو گئی ہیں. اوکے مہرین آپ کو کچھ سمجھ آ رہا ہے کہ کوئی مجھے بتائے گا کہ مہرین تھی؟ بسمہ آپ بتا دیجئے پچھلے ہفتے مہرین تھی کہ نہیں تھی؟ بسمہ آپ بول کے بتا دیجئے مجھے. مجھے یاد ہے کلاس میں 2 ہی لڑکیاں تھیں لاسٹ ٹائم، اگر ایک بسمہ تھی تو دوسری کون تھی؟ مہرین تھی. جی مہرین تھی سر. مہرین تھی نا، بس ٹھیک ہو گیا. یس سر. اس کی پریزنٹ لگ گئی. سجاول تو نہیں تھی، وجیہ بھی نہیں تھی، ایسا ہی ہے نا؟ کیوں نوان؟
Yes, sir. शाहरुख उस्मानी, आप लास्ट यस सर, एग्जैक्टली इसी तरह ही है। ओके। सिर्फ मेरीन और इस्मा थी बस। या शाहरुख आप थे लास्ट टाइम, गुड। शफकत अली आप थे, वजीर अली आप थे, वकास अफजल आज अभी तक नहीं आए जी। नुमान बताएंगे मुझे, वकास अफजल थे आखिरी क्लास में? सर मैं लिस्ट थी मेरे पास, मैं वो लिस्ट चेक करके बताता हूँ। बस यार एक नाम ये मुझे कंफर्म कर दो, वकास अफजल थे कि नहीं थे? कोई क्लास सर ये कोई मुझे बंदा, याद नहीं है सर। कोई बंदा कंफर्म कर दे, एनीवन आउट ऑफ यू। किसी ने वकास अफजल को क्लास में देखा था लास्ट टाइम? यस सर। मौजूद थे? पक्की बात है? यस सर, यस सर। ओके। हामिद राठौर साहब कह रहे हैं, चलें जी आपकी गवाही पे हम इसकी प्रेजेंट लगा देते हैं। नुमान आप मुझे कंफर्म कर दीजिएगा। ये जनाब मैंने हाजिरी आपकी पोस्ट करने लगा हूं, एक दफा फिर बता दूं। प्रेजेंट, मोहम्मद अब्दुल्ला यूसुफ प्रेजेंट, उजैर ताहिर प्रेजेंट, नुमान जिया प्रेजेंट, पिछली दफा किया ये। नूर आलम प्रेजेंट, नूर बिलाल एब्सेंट, जिशान परवेज प्रेजेंट, अब्दुल हादी प्रेजेंट, आहद नवाज प्रेजेंट, मेरीन मुजफ्फर प्रेजेंट, सजावल अशफाक एब्सेंट, वजिया एब्सेंट, शाहरुख प्रेजेंट, शफकत अली प्रेजेंट, वजीर अली प्रेजेंट, वकास अफजल प्रेजेंट और मोहसिन महबूब एब्सेंट। ये मैं पोस्ट कर रहा हूँ जी। अस्सलाम वालेकुम सर, आपने मेरा नाम रिकॉर्ड नहीं किया। आपका नाम सैयद एहसन शहजाद। एनीवेज वो पहली बात तो ये है कि एक्सपायर हो गई है। कुछ थोड़ा टाइम होता है, लोगों ने टाइम बहुत ज्यादा लगा दिया। ओके, यही करता रहे, हाजिरी लगाता रहे। पढ़ाई कब शुरू करेंगे? मुझे बस जल्दी जल्दी से बताते जाएं। मैं मुझे जो याद है, मैं वो ये मोहसिन महबूब एब्सेंट, फिर ये सजावल एब्सेंट, वजिया एब्सेंट, और कौन एब्सेंट था इधर ऊपर से? कौन सा? बिस्मा, मुझे बताते जाएं। बिस्मा प्रेजेंट थी, अब्दुल्ला यूसुफ प्रेजेंट था, उजैर ताहिर, यस सर। नुमान जिया, यार बता दीजिए ना, एक दो लोग और भी थे, फिर टाइम जाया हो जाएगा, लिस्ट एक्सपायर हो जाएगी। जी कौन था? सर उजैर ताहिर प्रेजेंट। पिछली दफा की बता रहा हूँ मैं। नुमान जिया लास्ट टाइम, जी सर। नूर आलम लास्ट टाइम, नूर आलम थे, प्रेसिडेंट है। वक्त ना जाए। नूर बिलाल, सर एब्सेंट थी। राइट। और जिशान परवेज Yes, sir. मैं present था, sir. हादी प्रेजेंट, अब्दुल हादी जल्दी जो आपने जल्दी। ओके। अहद नवाज, जी सर प्रेजेंट समय। मेहरीन, ये present थी, ठीक हो गया। अब फिर सजावर वजिया नहीं थी, और ये तीनों थे, और वकास अफजल भी था, पर ठीक हो गया। ये मैं पोस्ट कर रहा हूँ जी, और अभी मैं अब की हाजिरी लगाने लगा हूँ।
कितना मुश्किल काम है। सर नोमान से मैं भी प्रेजेंट था। मैंने आपकी लगा दी है ना, क्या नहीं लगाई? लगाई है। ओके सर। अच्छा जी, इसके बाद मैं अगली वाली कर दूं आज की। इतना कुछ स्टूपिड सिस्टम बना हुआ है इनका। आज की तारीख है और ये 13 से 16। टेंडेंसी और अब आप मुझे बताएंगे ओके जी। अभी क्या बिस्मा मौजूद हैं जी? बिस्मा, बिस्मा हाथ खड़ा करें अगर प्रेजेंट है तो। ओके। अब्दुल्ला यूसुफ, ओके। यस सर। उजैर ताहिर, यस सर प्रेजेंट। नुमान जिया, प्रेजेंट सर प्रेजेंट। ठीक है ठीक है ठीक। नूर आलम, नूर बिलाल, जीशान परवेज, अब्दुल हादी, आहद नवाज, महरीन मुजफ्फर, सजावल इशफाक। सजावल नहीं आई हैं अभी, ये आज भी एब्सेंट हो जाएंगी। और वजीहा, वजीहा तो मौजूद है ना? प्रेजेंट सर। जी बिल्कुल भी है। वजीहा आप लास्ट टाइम नहीं थी ना? नहीं सर। ओके ओके। शाहरुख मौजूद है, ओके। और शफकत अली मौजूद हैं, और वजीर अली मौजूद हैं, और वकास अफजल कहाँ है? अच्छा नहीं, वकास अफजल, वजीर अली सर में प्रेजेंट। हाँ, वो पर लगा दिया। वकास, वकास कौन है? नहीं है यहाँ मौजूद। वकास अफजल नहीं है, और मोहसिन महबूब है। अच्छा आप बताएं अपना नुमान, कौन किसकी बात कर रहे थे? मोहसिन महबूब। मरियम, मरियम, मरियम बंद कीजिए अपना माइक, बंद कीजिए जी। किधर है नुमान? नुमान बोलिए जरा। जी सर। इसके अलावा कौन सा नाम आप बता रहे हैं जो लिस्ट में नहीं है? नाम सर अभी तो कुछ लिस्ट में नाम नहीं है, तुम कह रहे ना, अभी तो कहा है आपने कि फलाना नाम नहीं है।
अच्छा ये मैं पोस्ट लगाऊंगा ताकि ये भी एक्सपायर ना सर मेरा नहीं है। हो। किसका नहीं है जी? नाम बताइए। नहीं नहीं सर, वो मैंने नहीं कहा था किसी। सर ओके, मेरा नहीं है, हामिद राठौर। हामिद राठौर, मेरा ख्याल है यार था अभी, मेरी नजर पड़ी। सर मेरा नाम भी सैयद एहसन शहजाद। सैयद एहसन शहजाद। एहसन शहजाद, शहजाद। ठीक सर है। लास्ट क्लास में मैं प्रेजेंट था, एहसन तो शहजाद लास्ट क्लास की भी कहा। आपकी यस नोट, सर। और हामिद राठौर लास्ट में थे, यस सर। दोनों जी में थे। सर। अच्छा यस सर, दोनों में। ठीक है, आप दो बंदों का केस है ना सिर्फ। आप ऐसा कीजिए, अपना नाम ऐड करवा के तो फिर मुझे याद करवाइएगा, मैं आपकी हाजिरी लगा दूंगा। ओके सर। चलें जी, ये बड़ा मुश्किल मरला था, 1 घंटा हमारा, आधा घंटा इसमें लग गया। एक्सक्यूज मी सर। जी जी, सर नुमान ज़िया। नुमान सर जय वो जी। मरियम मरियम करीम एक स्टूडेंट का नाम है, उनका मुझे मैसेज आया व्हाट्सएप पे। आपने अलाउ नहीं किया हुआ उनको प्रेजेंट बोलने के लिए ना, मतलब माइक म्यूट किया हुआ है, तो वो कह रही है मैं प्रेजेंट। मरियम करीम, उनकी हाजिरी लगाई नहीं, चेक करके नहीं करवा। नाम इधर गया, आपका नाम लिस्ट में है कि नहीं है? मरियम आपका नाम लिस्ट में ही नहीं है। मैं आपका नाम अलहदा से लिख रहा हूँ। सर मैं न्यू स्टूडेंट हूँ जी। सर मैं न्यू स्टूडेंट हूँ, मैंने अभी स्विच किया इस प्रोग्राम में एमएसएस से। ओके ओके ओके, आपने बताया मरियम करीम। करीम। आप ऐसा कि पिछली क्लास में थी आप? नहीं नहीं, सर। बस ठीक है। ये आप 3 लोग हो गए हैं। नुमान आपने ख्याल रखना है, इन लोगों के नाम ऐड करवा के फिर इनकी हाजिरी लगवानी है आपने। ठीक जी हो सर, मैं सर अहमद असलम को फॉरवर्ड कर दूंगा। गया? बिल्कुल सही हो गया, बिल्कुल सही हो गया। अच्छा जी, मैं वापस आ रहा हूँ अपनी प्रेजेंटेशन की तरफ। अ, ये अभी आपको नजर आती है? बात करना चाह रहे हैं, वी वांट टू टॉक अबाउट द प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्रोसेस, ग्रुप प्रोसेसेस जो है वो आपस में कैसे मैप होती हैं। मैं ये बता दूं पहले कि पिछली क्लास में हमने ब्रीफ डिस्क्रिप्शन ली थी, इंट्रोडक्शन लिया था कि प्रोजेक्ट प्लानिंग क्या होती है। इन जनरल प्रोजेक्ट प्लानिंग क्या होती है और उसके अंदर स्केड्यूलिंग का क्या रोल है, थोड़ी गपशप हमने इसके ऊपर लगाई थी ताकि ये सेट हो जाए कि हम यहाँ कर क्या रहे हैं। आपने देखा होगा कि आपका जो ये कोर्स है, इसका नाम प्रोजेक्ट प्लानिंग, स्केड्यूलिंग और ये सब कुछ है। तो मैंने उस हवाले से प्लानिंग को पहले कवर किया। प्लानिंग के अंदर हम लोग मैं भी आपको अभी भी दिखाता हूँ कि कौन कौन सी चीजें हैं जो प्रोसेस हैं जो प्लान होती हैं। लेकिन मैं एक बात आपको बताऊं कि आपके लिए जो बड़ा लम्हा फिक्रिया है कि आप पढ़ तो 6th एडिशन से रहे हैं, लेकिन अगले साल 7th एडिशन आ रहा है और उसमें ये नॉलेज एरिया भी खत्म हो रहे हैं, प्रोसेस ग्रुप्स भी खत्म हो रहे हैं, बिल्कुल सब कुछ चेंज होने वाला है। एनीवेज, आपके ऊपर एक तरह से डबल लोड आ जाएगा। आपको जो कोर्सेज अभी चल रहे हैं इस सेमेस्टर में या शायद अगले सेमेस्टर तक आपको 6th एडिशन के ऊपर चलना पड़ेगा, तो आपके जितने भी कोर्सेज और एग्जाम्स वगैरह होंगे वो उस हिसाब से होंगे और फिर एकदम चीजें बदल जाएंगी। ठीक है जी। खैर, उस चीज को मद्देनजर रखते हुए
یہ میں کہتا چلوں کہ جو نالج آپ کے پاس ہے پرائمریلی وہ سارا ویسٹ تو نہیں جائے گا، لیکن اورینٹیشن ضرور بدل جائے. میں بات کرتا ہوں پروسیس میپنگ کی. 6 ایڈیشن کے حساب سے آپ یہ دیکھتے ہیں کہ یہ آپ کو نظر آ رہی ہے سلائیڈ؟ جی بالکل. آپ یہاں یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ آپ کے سامنے 5 پروسیس گروپ دکھائے گئے ہیں. کالمز جو بنے ہوئے ہیں: انیشیشن، پلاننگ، ایگزیکیوشن، مانیٹرنگ اینڈ کنٹرول اور کلوزنگ. اور ہر ایک کے کتنے کتنے پروسیس ہیں؟ ٹوٹل 49 پروسیس ہیں، جن میں سے انیشیشن کے اندر 2 پروسیس ہیں، پلاننگ کے اندر 24 پروسیس ہیں، ایگزیکیوشن میں 10 پروسیس ہیں، مانیٹرنگ اینڈ کنٹرول میں 12 اور کلوزنگ میں 1. اگر آپ ان سب کو جمع کریں تو it comes out to be 49 processes. Right? یہ تو میرا خیال ہے آپ کو شاید جو دوسرے سبجیکٹ پڑھائے جا رہے ہیں ان میں بھی کسی نے ذکر کر دیا ہو اس بات کا. We have got 49 processes. اگر ہم انہیں پروسیس گروپس کے حساب سے دیکھیں، پروسیس گروپس ہیں کہ پروجیکٹ کو کن گروپس میں کیا جا رہا ہے. ساری پروسیس کو گروپ کر دیا گیا ہے مختلف پروسیس گروپس کے حساب سے. ایک ہے پروجیکٹ کو شروع کرنے والے انیشیشن کرنے والا گروپ، اس کی 2 پروسیس ہیں. جس میں پلاننگ ہے وہ بہت ریگرس کام کرتا ہے، اس میں ہر چیز میں پلان ہو رہا ہے، تو وہاں 24 پروسیس ہیں. ایگزیکیوشن کی 10 پروسیس ہیں، مانیٹرنگ کنٹرول کی 12 اور کلوزنگ کی 1، ٹوٹل 49. اسی کہانی کو، اسی پکچر کو اگر میں نالج ایریا وائز دیکھوں تو وی ہیو گاٹ 10 نالج ایریاز. ان کی نمبرنگ سے کنفیوز نہ ہوئیے گا، یہ 4 نمبر سے اس لیے شروع ہو رہا ہے پروجیکٹ انٹیگریشن کہ یہ پی ایم بی او کے چوتھا چیپٹر ہے. پہلے 3 چیپٹر جو ہیں وہ انٹروڈکٹری کانسیپٹس ہیں، اس کے بعد پھر انٹیگریشن کا چیپٹر چوتھا ہے، پھر 5واں، اس طریقے سے 13ویں تک جاتے ہیں. 10 نالج ایریاز ہیں آپ کے پاس. اور اگر ہم نالج ایریاز کی پروسیس کو دیکھیں، پروسیس وہی ہیں، وہی 49 پروسیس ہیں، لیکن انٹیگریشن سے تعلق رکھنے والی 7 پروسیس ہیں، اسکوپ سے تعلق رکھنے والی 6، اسکیجول 6، کاسٹ 4، کوالٹی 3، ریسورس 6، کمیونیکیشن 3، رسک 7، پروکیورمنٹ 3 اور اسٹیک ہولڈر مینجمنٹ 4. ان کو بھی اگر آپ جمع کریں تو وہی 49 پروسیسز ہیں. اس سے یہ ثابت ہوا کہ ہر پروسیس 49 پروسیسز میں سے ہر پروسیس کا تعلق کسی ایک پروسیس گروپ سے ضرور ہوگا اور کسی ایک نالج ایریا سے ضرور ہوگا. یاد رکھیے، کوئی پروسیس 2 نالج ایریاز میں نہیں ہو سکتی یا 2 پروسیس گروپس میں نہیں ہو سکتی. صرف کسی ایک پروسیس گروپ سے اس کا تعلق ہوگا اور صرف کسی ایک نالج ایریا سے. مطلب every process has a connection with one of the processes and one of the knowledge areas. ہاں البتہ ایک نالج ایریا کی ایک پروسیس گروپ میں ایک سے زیادہ پروسیس ہو سکتی ہیں، اور یہ میں ابھی آپ کو دکھاؤں گا. میری بات سمجھنے کے مثال کے طور پر میں کہہ رہا ہوں کہ اسکیجول کو جب پلان کرنا ہوتا ہے تو پلاننگ کے وقت ایک سے زیادہ پروسیسز ہیں جو پلاننگ کے دوران اسکیجولنگ کے حوالے سے کی جاتی ہیں، اور وہ سب کی سب پلاننگ میں آتی ہیں. وہ 5-6 پروسیسز ہو سکتا ہے کہ پلاننگ میں آئے. اب ایک یہ چارٹ آپ کے سامنے نظر آ رہا ہے، میں اس کو بڑا بھی کر کے دکھاتا ہوں آپ کو تاکہ آپ تسلی ہو جائے کہ اس کو ہم پڑھیں گے بھی اور
یہ پڑھنے کے قابل ہوگا بھی، یہ اس کے ساتھ ہے. لیکن میں بگ پکچر کی طرف آتا ہوں واپس. وٹ ڈو یو سی؟ یہاں آپ کو یہ نظر آ رہا ہے کہ جو کالم ہیں وہ 5 پروسیس گروپس کو ریپریزنٹ کر رہے ہیں. آپ کو یہ ہائی لائٹ نظر آ رہی ہے جو میں نے انڈیکیٹر لگایا ہے. آپ یہ دیکھیے، یہ جو ہے پہلا کالم انیشیشن کا ہے، دوسرا پلاننگ کا ہے. آپ کو یاد ہوگا میں نے کیا کہا تھا، انیشیشن کے 2 پروسیس ہیں، یہ نیچے لکھا ہوا ہے. اور یہ کون سے ہیں؟ یہاں ہمیں یہ بھی نظر آ رہا ہے کہ وہ 2 پروسیس کون سے ہیں، ان کے نام کیا ہیں اور ان کا تعلق کس نالج ایریا سے ہے. ایک پہلا پروسیس ہے اس کا ڈیولپ چارٹر، جس کا تعلق انٹیگریشن سے بنتا ہے. ایک پروسیس ہے اس کا نام ہے آئیڈینٹیفائی اسٹیک ہولڈر، اس کا تعلق پروجیکٹ اسٹیک ہولڈر مینجمنٹ کے نالج ایریا سے بنتا ہے. اور انیشیشن کے دوران سوائے ان 2 پروسیسز کے اور کوئی پروسیس ہے ہی نہیں، ٹوٹل ہیں ہی 2. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب پروجیکٹ انیشیٹ کیا جاتا ہے اس میں سکوپ کا کوئی رول نہیں ہے، اسکیجول کا کوئی رول نہیں ہے، کاسٹ کا کوئی رول نہیں ہے، کوالٹی، ریسورس، کمیونیکیشن، رسک، پروکیورمنٹ، ان میں سے کسی کا بھی کوئی رول نہیں ہے. یہ بات ذہن نشین کرنی ہے، اس کو سمجھنا ہے کہ ایسا کیوں ہے. دیکھیں، جب آپ گاڑی سٹارٹ کرتے ہیں تو پورا وزٹ تو کر کے نہیں واپس آ جاتے. جس وقت ہم گاڑی سٹارٹ کرتے ہیں تو اس وقت اگنیشن میں چابی دینی ہوتی ہے، اور وہ جو انیشل سٹیپس ہیں انیشیٹ کرنے کے وہ کرنے ہیں، اس کے بعد گاڑی چلانے کا عمل جو بعد میں ہوگا. تو یہاں پر زیادہ کام نہیں ہے، یہاں صرف وہ کام ہے جو پروجیکٹ کو دھکا دینے کے لیے، جو اسے انیشیٹ کرنے کے لیے، سٹارٹ کرنے کے لیے ضروری ہے، جن کے بغیر یہ پروجیکٹ سٹارٹ کیا نہیں جا سکتا. تو آپ نے دیکھا کہ صرف 2 آئٹمز. پہلا، پروجیکٹ کا چارٹر ہونا چاہیے. مطلب پروجیکٹ کا چارٹر کا مطلب ہے کہ ایک ایسا حکم نامہ جس کی بنیاد پر یہ پروجیکٹ کیا جا رہا ہے، اس کا ہونا ضروری ہے. اس کے بعد دوسرا کام کہ جو سٹیک ہولڈرز ہیں جن سے آگے چل کے ہم نے انٹرفیس کرنا ہے، ہمیں ان کو سمجھ لینا چاہیے، دیکھ لینا چاہیے، پہچان لینا چاہیے، اور کسی حد تک انہیں سمجھ بھی لینا چاہیے. تو آئیڈینٹیفائی اسٹیک ہولڈر، میں ایز سون ایز مجھے چارٹر مل جاتا ہے ایز اے پروجیکٹ مینیجر، تو میرا فرض بنتا ہے کہ میں اسٹیک ہولڈرز کو آئیڈینٹیفائی کروں، کیونکہ بعد میں پلاننگ کے دوران میرا ان سے بہت زیادہ انٹریکشن ہونے والا ہے. آپ میں سے مجھے کوئی بتائے گا کہ یہ اسٹیک ہولڈر ہوتے کون لوگ ہیں؟ پلیز ریز ہینڈ. جی یوسف، سوری، ہاں جی یوسف بولیے، محمد یوسف. Sir, any person who is directly or indirectly linked to a project is a stakeholder. بالکل صحیح ہے. دیکھیں، یہ وہ انسان ہے یا وہ آدمی یا آرگنائزیشن ہے جو پروجیکٹ کے کانسیکوینس کے اوپر اثر انداز، پروجیکٹ کے پروڈکٹ کے اوپر یا اس کے آبجیکٹو کے اوپر اثر انداز ہو سکتے ہیں. ایک تو وہ لوگ ہیں، اور ایک وہ لوگ بھی ہیں جو پروجیکٹ کے نتیجے میں جو ریزلٹ سامنے آئیں گے ان سے جو متاثرین ہیں. ہم کہتے ہیں جی کالا باغ ڈیم یا کون سا ڈیم ہم بنائیں گے، تو ڈیم کے کچھ نہ کچھ تو متاثرین بھی ہوں گے. وہ جو متاثرین ہیں وہ بھی اسٹیک ہولڈر ہیں. تو یا تو وہ بندہ پروجیکٹ کے اوپر اثر انداز ہو رہا ہو یا پروجیکٹ اس کے اوپر اثر انداز ہو رہا ہو، دونوں صورتوں میں وہ اسٹیک ہولڈر ہے. اور یہ بھی ذہن میں رکھیے کہ اسٹیک ہولڈر کوئی چھوٹا بڑا نہیں ہوتا. ہر کوئی جس کا کچھ رتی برابر بھی لینا دینا آپ کے پروجیکٹ کے ساتھ ہے، وہ اسٹیک ہولڈر ہے. وہ بات کی بات ہے کہ میں کہوں کہ یار یہ چھوٹا اسٹیک ہولڈر ہے، اس کو زیادہ لفٹ نہیں کرانی،
वो एक अलग बात है। लेकिन जब मैं कहता हूं आइडेंटिफाई स्टेक होल्डर, उस स्टेज के ऊपर मुझे कोई हक नहीं पहुंचता कि मैं किसी स्टेक होल्डर को इग्नोर कर दूं। पता ना चल सके एक अलग बात है, कि इस वक्त मुझे पता चल ही नहीं सकता था कि ये भी स्टेक होल्डर हो सकता है, वो एक अलग बात है। लेकिन मैं जानते बूझते हुए किसी स्टेक होल्डर को यहाँ मिस नहीं करना चाहता। जब हम इन स्टेक होल्डर को एनालाइज करेंगे, इनका कोई हम अपनी स्ट्रेटजी बनाएंगे कि इन स्टेक होल्डर्स के साथ इनमें से ज्यादा इंपॉर्टेंट कौन से हैं, कम कौन से हैं, किसके साथ क्या रवा रखना है, तो वो एक अलग कहानी है। लेकिन जैसा मैंने कहा कि वो हम उस वक्त इग्नोर करेंगे या जो भी करेंगे, लेकिन जब आइडेंटिफिकेशन के वक्त इग्नोर नहीं किया जा सकता। ये बहुत बड़ी गलती है कि लोग कहते हैं यार ये भी कोई स्टेक होल्डर है, छोड़ो परे से काम नहीं चलेगा, क्योंकि उस सूरत में हो सकता है एक इंपॉर्टेंट स्टेक होल्डर जिसका बहुत कोई आगे चल के बड़ा असर आने वाला है, वो आपके सामने आया और आपने इग्नोर कर दिया। ऐसा नहीं होना चाहिए। प्रॉपर एनालिसिस के बाद आपने जो रवैया उसके साथ रवा रखना है वो उस वक्त देखा जाए। उसके बाद दूसरी जो हमारा अगला प्रोसेस ग्रुप है वो प्लानिंग का है। अगर आपको याद हो तो इसके कितने प्रोसेस थे जी? अपना नूर बिलाल, Sir, 24. 24 प्रोसेस हैं बिस्मा। आप 24 प्रोसेस में आप ये देखिए कि ये टोटल प्रोसेस का कितना फीसद है बिस्मा? टोटल कितने प्रोसेस हैं आपके? बोलिए। सर 49 प्रोसेसेस हैं। और ये 24 प्रोसेस इधर आ गए तो ये कितना फीसद हुआ उसका? सर मेजर है, मतलब लेस देन 50 बट ऑलमोस्ट 50। 24 और 24 48 यस सर, थोड़ा सा 24 कम है, यस सर, जरा सा कम है, 50%। ऑलमोस्ट 50%। आपको अंदाजा होना चाहिए प्लानिंग कितनी इंपॉर्टेंट है। मतलब 50% ऑफ द प्रोसेस बिलोंग टू प्लानिंग ओनली, और बाकी 50% जो है वो बाकी तमाम प्रोसेस ग्रुप्स को मिली है। इसका मतलब है कि प्लानिंग कोई बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट, जरूरी और नाजुक काम है। इसमें कोई चांस नहीं लिया जा सकता। आपका क्या ख्याल है, प्लानिंग को कितना वक्त देना चाहिए? किसी भी प्रोजेक्ट की प्लानिंग को कितना वक्त देना चाहिए? जी वजिया। सर क्या सॉरी सर? मैंने कहा जी एक प्रोजेक्ट की प्लानिंग को कितना टाइम देना चाहिए? सर डिपेंड करता है प्रोजेक्ट पे। ओके, तकरीबन परसेंटेज में अगर बात की जाए तो आपका क्या फेयर गेस क्या होगा? 50-50 सर, क्योंकि प्लान पे ही पूरा प्रोजेक्ट बेस करता है। ओके, तो इन्होंने ये कहा कि चूंकि प्रोसेसेस 50% है तो लाजमी बात इतनी इंपॉर्टेंस तो होगी, तो एक इनपुट ये estimate आ गया। और क्या ख्याल है क्या आप लोगों का? और क्या ख्याल है आपका? एनीवन एल्स प्लीज रेज हैंड। हामिद साहब, चले ये नारे किसने मारने शुरू कर दिए थे जी? शाहरुख आप बता दें। एक मिनट होल्ड कीजिएगा।
جی آئی ایم سوری آئی ایم بیک. تو بات ہم کر رہے تھے جی نور عالم آپ جو بولنا چاہ رہے تھے. نور عالم نور بلال سوری نور بلال. یس سر. سر پلاننگ کا جو آپ کا ہے کہ پلاننگ کا کتنا ہونا چاہیے، تو میجورٹی جو ہے وہ پلاننگ پہ ہی ہونی چاہیے، کیونکہ جس طرح ہم دیکھ بھی رہے ہیں کہ اس کے اندر ورک بریک ڈاؤن اسٹرکچر ہے، ہمارا پلان مینجمنٹ پلان ہے، تو ساری گائیڈنس جب تک ہمارا فاؤنڈیشن اسٹرانگ نہیں ہوگا تو ان دی اینڈ پروجیکٹ کا پھر فائدہ نہیں نا، جب تک آپ کی پلاننگ اسٹرانگ نہیں ہوگی. بالکل. یہ دوسرا اوپینین جو ہمارے پاس آیا ہے وہ ہے کہ مور دین 50% پلاننگ از ویری امپورٹنٹ. بہت اچھا، ویری گڈ. اچھا جی، اور کوئی آئیڈیا کہ کتنا ٹائم ہونا چاہیے؟ ہاتھ کھڑا کیجیے گا. اینی ادر اوپینین؟ محسن صاحب، محسن محبوب. جی سر. جی سر. سر بیسیکلی پلاننگ پہ آپ کے جتنے پروجیکٹس ہوتے ہیں دے آر بیسڈ آن پلاننگ، بیکاز ہمیں اپنی پلاننگ کو اس طریقے سے دیکھنا چاہیے. اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ ایک پروجیکٹ کو کتنا ہم نے ٹائم دینا ہے اس کو پلان کرنے میں، ہمیں ایکسپرٹ اوپینین کنسلٹیشن لینی چاہیے. جو ایکسپرٹس ہیں، جو اپنی ایریاز میں جو ہیں بہت زیادہ مطلب ان کا ایکسپیرینس ہے کہ جی ہم نے کیا جو بھی لیٹ سپوز اگر لیٹ سے ہمارا پروجیکٹ ہے میٹرو کا، تو جو میٹرو سے ریلیونٹ جتنے لوگ ہیں ان کی آن گوئنگ کنسلٹیشن لینی چاہیے ڈورنگ پلاننگ فیز. اور اس کے علاوہ جتنے بھی ہیں تو ٹائم ڈزنٹ میٹر، لیکن اگر ٹائم کم ہے تو آپ پھر ایکسپرٹ اوپینین اور کنسلٹیشن کی طرف ہیں. ٹھیک ہے جی، بالکل صحیح ہے. مطلب یہ ہے کہ کافی سوچ سمجھ کا کام ہے. جتنا وقت پلاننگ میں لگائیں گے اتنی آپ زیادہ پرو ایکٹیو دور اندیشی سے کام لے سکیں گے. اور اصل میں کیا ہوتا ہے آپ ذرا مجھے کوئی یہ بتائے، پرسنل ایکسپیرینس کسی کا پروجیکٹ پہ کام کرنے کا ہو تو بتائیے کہ ایکچولی ہم آن گراؤنڈ جو پروجیکٹ کرتے ہیں اس پہ ٹائم کتنا دیتے ہیں پلاننگ کو. جی یوسف صاحب. So unfortunately ہمارے یہاں بڑا ایک ڈفرینٹ اسٹریٹجی ہے unless and until someone's going with all the traditional ways جو کہ فالو ہونے چاہیے. ہم لوگ بس پروجیکٹ لے لیتے ہیں، پلاننگ میں کوئی خاص ٹائم نہیں اسپینڈ کرتے. ٹھیک ہے، وی جسٹ وانٹ ٹو گیٹ اسٹارٹیڈ. ٹھیک ہے، ہم لوگ بس چاہتے ہیں کہ شروع ہو جائے پروجیکٹ. اتنی دیر 6 مہینے ہفتے میں پلان کیا، اب اسے ختم کرنا ہے. حالانکہ یہ چیز کنسیڈر نہیں کرتے کہ جتنا زیادہ ٹائم لگا کے اسے اچھا پلان کریں گے اتنا آسانی سے ہم اپنے سارے مائل سٹونز اچیو کر لیں گے. تو ہمارا تھوڑا سا الٹا حساب کتاب. بالکل یہ ہے جی حقیقت. کہاں ہمیں نظر آ رہا ہے، جیسے انہوں نے کہا کہ یہ دیکھیں جی 50% سے زیادہ ٹائم دینا چاہیے پلاننگ کو. اور پھر دوسرا اوپینین آیا کہ نہیں جی اس سے بھی کافی زیادہ ٹائم دیا جا سکتا ہے. اور حقیقت کیا ہے کہ یوسف صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ تو ہم ٹائم دیتے ہی نہیں ہیں. 1 ہفتے کا ٹائم دیتے ہیں 6 مہینے کے پروجیکٹ پہ، 1 سال کے پروجیکٹ پہ. تو میرا تو خیال اس سے بھی زیادہ شدید ہے. اور وہ یہ ہے کہ ہم تو چاہتے یہ ہیں کہ پلاننگ ہو ہی نہ. ادھر پروجیکٹ آپ کو دیا گیا، ادھر آپ کام بس خدائی شروع کر دیں، بس پلاننگ ہوتی رہے گی. پلاننگ از ناٹ امپورٹنٹ. یہ بڑی غلط سوچ ہے. پلاننگ دیکھیں، اگر آپ اچھی طرح سے پلان نہیں کریں گے اور بغیر سوچے سمجھے کام میں کود پڑیں گے تو ہوگا کیا کہ کچھ دیر تو شاید ہم چل جائیں لیکن کہیں نہ کہیں جا کے اٹکیں گے ضرور. اور جہاں اٹکیں گے وہاں پہ بیٹھ کے پھر ہمیں کاغذ کھولنے پڑیں گے، پھر اس جگہ پہ پلاننگ کرنی پڑے گی. لیکن چونکہ ہم دور اندیش نہیں ہیں تو ہم کیا کریں گے کہ جو پرابلم آئی ہے صرف اس کا حل نکالیں گے، آگے کا پلان پھر بھی نہیں بنائیں گے. تو ادھر جناب 2-4 دن ضائع کر کے اس مسئلے کو وہاں سے حل کر کے اور پھر اندھوں کی طرح آگے چلیں گے، ایک اور ٹھوکر کھائیں گے، پھر رکیں گے، پھر پلان کریں گے، اتنا سا پورشن کریں گے، پورا نہیں کریں گے. اور اس طرح ٹکریں مارتے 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 ہم اندھوں کی طرح پریکٹیکلی جو پروجیکٹ مینجمنٹ اس وقت مارکیٹ میں ہو رہی ہے، اندھوں کی طرح، دور اندیشی کا کوئی اس میں ایلیمنٹ نہیں ہے.
تو ہمیں یہ سمجھنا ہے کہ یہ غلط طریقہ ہے. جی شاہ رخ صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ شاہ رخ عثمانی, do you want to add something? جی شاہ رخ بھائی. شاہ رخ عثمانی آپ کا, اچھا میں سمجھ گیا, آپ کا مائک کھلا ہوا ہے لیکن آواز ہمیں نہیں آ رہی. اس کا مطلب ہے آپ کی یا تو مائک کی سیٹنگز خراب ہے, آپ اس میں جائیں اور اس میں مائک کے اوپر کلک کر کے اور اس کی سیٹنگز کو دیکھیں, یہ ہوگا غالباً آڈیو میں, اور اگر وہاں سے نہیں ہوتا تو اپنے مائک کو اتار کے دوبارہ کنیکٹ کریں, اگر اس سے بھی نہیں ہوتا تو ڈسکنیکٹ ہوں اور دوبارہ کنیکٹ کریں, آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا. اوکے جی, اوکے رائٹ. تو میں بات یہ کر رہا تھا کہ پلاننگ کو سفیشینٹ ٹائم نہیں دیا جاتا. کتابیں یہ کہتی ہیں کہ 40 سے 60% ٹائم پلاننگ کو ملنا چاہیے. ہم کیا کرتے ہیں کہ پروجیکٹ کو جو ٹائم دیتے ہیں وہ ایگزیکیوشن کے لیے دیتے ہیں. پلاننگ کا ہم سمجھتے ہیں کہ جو موٹا موٹا پلان ہم نے سوچا تھا بزنس کیس یا فیزیبلٹی بناتے ہوئے, شاید وہی پلان ہے, اور اب وقت ضائع کرنے کی ضرورت نہیں ہے. میں آپ کو اس کی اگزامپل دوں. ہم نادرا کا پروجیکٹ شروع کر رہے تھے, بہت بڑا پروجیکٹ تھا, اور صرف اس کا جو ایگزیکیوشن ٹائم تھا وہ 3 سال بنتا تھا. اس 3 سال کے پروجیکٹ کے لیے جب حکومت کو بتایا گیا کہ جی یہ پروجیکٹ ہے, انہوں نے کہا کتنا ٹائم لگے گا. ہم نے کہا جی ہمیں اس کی پلاننگ کے لیے ٹائم چاہیے, پروجیکٹ تو 3 سال کا تقریباً ہو جائے گا. انہوں نے کہا کتنا ٹائم چاہیے. میں نے کہا مجھے کم از کم 1.5 سے 2 سال چاہیے. انہوں نے کہا تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے, پروجیکٹ 3 سال کا اور 1.5 سے 2 سال آپ کو اس کی پلاننگ کے لیے چاہیے, یہ کہاں کی شرافت ہے. اب آپ ذرا مجھے خود بتائیے, کیا وہ ڈیمانڈ جو تھی, جو ریکوائرمنٹ تھی, وہ غلط تھی؟ اگر میں لگ کے, چلیں آپ مجھے نہ دیں, آپ مجھے 3 مہینے تو دے دیں, 6 مہینے تو دے دیں, میں 6 مہینے میں جب اچھی طرح سے اس کی تمام نوک پلک درست کر لوں گا, اس کو اچھی طرح سے سمجھ لوں گا, میری ٹیم اس کے مطابق مکمل طور پہ تیار ہو جائے گی, پھر ہم ایسے جائیں گے اس کے اوپر ایگزیکیوشن کے لیے کہ جیسے ہمیں اندھیرے میں بھی راستے کا پتہ ہے. ہمیں اندھیرے میں بھی نظر آ رہا ہے کہ جناب اتنے قدم لے کے دائیں مڑنا ہے. ٹھیک ہے جی, اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو اندھے لوگ ہوتے ہیں انہوں نے ناپا ہوا ہوتا ہے راستہ کہ جی ادھر سیدھا 3 قدم چلنے ہیں, پھر دائیں طرف 2 قدم لینے ہیں, اور اس طریقے کے ساتھ وہ چلتے ہیں, اور وہ بالکل صحیح چلتے ہیں کیونکہ ان کو ریلائے اپنی اسی سوچ پہ کرنا ہے. ان کو دور اندیشی, ان کی آنکھیں ہی نہیں ہیں, تو ان کو تو اسی پہ ریلائے کرنا ہے. تو ادھر میں صرف آپ کو یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ بھلے 60% ٹائم آپ پروجیکٹ کی پلاننگ کو نہ دیں, لیکن ایمپل ٹائم تو دیں نا. میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ پلاننگ از اے کنٹینیوس پروسیس. جب پلاننگ شروع ہو جاتی ہے تو جب تک پروجیکٹ ختم نہیں ہوتا پلاننگ ہوتی رہتی ہے, نئی نئی چیزیں آتی رہتی ہیں, چینجز آتی ہیں, چینج ریکویسٹیں ہوتی ہیں, پھر پلان تبدیل ہوتا ہے. تو اس 60% کو یوں سمجھیے کہ یہ کنٹینیوسلی اکر کر رہا ہے, لیکن شروع میں مجھے کم از کم 20 سے 25% ٹائم تو دے دیں کہ میں بالکل فرصت سے بیٹھ کے کوئی اور کام نہ کروں, ایگزیکیوشن نہ شروع کروں, اور میں اچھی طرح سے پلاننگ کروں. میں ٹریڈیشنل پروجیکٹ مینجمنٹ کے حوالے سے بات کر رہا ہوں. ایجائل میں طریقہ تھوڑا ڈفرینٹ ہو جاتا ہے. خیر, یہ جو طریقہ کار ہم اس وقت پڑھ رہے ہیں یہ ٹریڈیشنل پروجیکٹ مینجمنٹ کا, یا جسے آپ واٹر فال پروجیکٹ مینجمنٹ کہتے ہیں, وہ ہم استعمال کریں. تو there I rest my case for 24 processes. Why they are there? Because I need to plan everything in detail. ایک بات. دوسری بات, what is everything? You understand that we have got 10 different knowledge areas. انٹیگریشن کی پلاننگ ہوگی, اسکوپ کی ہوگی, اسکیجول کی ہوگی, کاسٹ کی ہوگی, ہر نالج ایریا کی مفصل پلاننگ ہونی ہے.
اور یہ سب کا سب جو کچھ بھی ہونا ہے پلاننگ کے پروسیس گروپ میں ہونا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جیسے انیشیشن میں بہت سی جگہوں پہ گیپس نظر آ رہے تھے کہ وہاں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں تھی انیشیشن کے حوالے سے. پلاننگ میں آپ کو ایک بھی گیپ نظر نہیں آ رہا, ہر نالج ایریا کے سامنے کچھ نہ کچھ دیا ہوا ہے. یہ دیکھیے انٹیگریشن میں کچھ ہے, پلاننگ میں کافی کچھ ہے, ادھر یہ اپنا اسکوپ کی کافی ساری چیزیں ہیں, 4 چیزیں ہیں, اور اسکیڈولنگ کی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 5-6 چیزیں ہیں. 3 چیزیں تو کاسٹ کی بھی ہیں, کوالٹی ہے, پھر یہ ریسورسز کے 2 آئٹم ہے, کمیونیکیشن ہے, رسک کے 5-6 آئٹم ہے, اسی طرح سے. تو آپ یہ دیکھیں گے کوئی ایک بھی ایسا نالج ایریا نہیں ہے جس کو پلاننگ کی ضرورت نہ ہو. ہر چیز پلان ہوگی, اور جتنی تفصیل میں پلان ہو سکتی ہے اتنی تفصیل میں پلان کی جائے. تو پلاننگ از دا موسٹ امپورٹنٹ ایریا فرام پرو ایکٹیویٹی پوائنٹ آف ویو. ٹھیک ہے جی. اب آپ آ جائیے ایگزیکیوشن کے اوپر. ایگزیکیوشن میں تقریباً سبھی چیزیں ایگزیکیوشن میں کوئی نہ کوئی رول پلے کرتی ہیں, لیکن یہ حیرت کی بات ہے کہ اسکوپ, ٹائم اور کاسٹ, یہ 3 چیزیں جو عام طور پہ یہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ سب سے زیادہ ضروری چیزیں ہیں, ان کا کوئی عمل دخل ایگزیکیوشن میں نظر نہیں آ رہا. مجھے کوئی بتا پائے گا آپ میں سے کہ ایسا کیوں ہے؟ Why there is no process of scope, time and cost in execution? آپ میں سے کوئی اس کے اوپر روشنی ڈال سکتا ہے؟ جی جناب, شفقت علی. جی شفقت علی. جی سر, آپ مائک اپنا آن کیجئے گا, پھر آواز آئے گی. جی جی بولیے. یس سر, یہ آگے مائک آف تھا سر. آئی تھنک سر یہ بیسیکلی ڈیزائن کا یہاں پہ چلا جاتا ہے, جب ایگزیکیوشن کی بات آتی ہے تو وہ ڈیزائن ڈپارٹمنٹ میں چلا جاتا ہے, تو اس کی وجہ سے شاید یہ تینوں جو اسکوپ اور شیڈول اور کاسٹ وغیرہ جو وہ انوالومنٹ نہیں ہوتی. ڈیزائن کا تعلق پلاننگ سے نہیں ہے, ایگزیکیوشن کی بات کروں سر. ایگزیکیوشن کے سر, ایگزیکیوشن ڈیزائن کہاں ہوتا ہے؟ ڈیزائن کا تو نہیں ڈیزائننگ کے مطلب ہی یہ ہے, ڈیزائننگ کے پاس ڈیزائننگ پلاننگ میں ہوگی نا. دیکھیں نا, تو ایگزیکیوشن سر گھر کی ڈرائنگ کہاں بنتی ہے؟ پلاننگ میں بنتی ہے. تو جتنا ڈیزائن ہوتا ہے وہ تو پلاننگ میں ہوتا ہے. اس کے بعد سر ایگزیکیوشن میں جائے گا. ایگزیکیوشن کی تو ابھی بات, ہاں ایگزیکیوشن میں یہ کہاں ہے, یہ تینوں چیزیں کہاں گئیں بھائی؟ آپ نے اتنی تفصیل سے پلان کی گئی تو آپ ان پہ عمل کون کرے گا؟ جی شفقت, میں نور کی طرف جا رہا ہوں. نور بلال جی بولیے. یس سر, ایگزیکیوشن میں زیادہ مینیجنگ کی طرف ہے نا. اب جب ہم لوگوں نے کاسٹ اور اسکوپ سارا کچھ ڈیفائن کر دیا پلاننگ میں, تو وہ ہمیں ڈیفائن ہو گیا, لیکن اب اس کو کس طرح مینیج کرنا ہے وہ ایگزیکیوشن میں آئے گا. تو وہ یہ جس طرح پروجیکٹ نالج میں ہم نے مینجمنٹ کر لی اس کی, یا پروجیکٹ ورک میں مینیج کر لیا, ڈیفائن ہو گیا ہے, اس کو فردر مینجمنٹ ایگزیکیوشن. یہ دیکھیں, ہم نے یہ کہا کاسٹ کے حوالے سے کہ یہ ہم اس کام پہ اتنا پیسہ خرچ کریں گے, تو بھائی اب کریں نا, ایگزیکیوشن میں کریں گے نا, اور کب کریں گے؟ کریں نا. تو مجھے تو وہ پیسہ خرچ ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. ہم نے پلاننگ میں کہا کہ ہم اتنے وقت میں یہ کام کریں گے, تو کریں. وہ کیوں نہیں دکھایا کہ کام ہو رہا ہے, پیسے خرچ ہو رہے ہیں, اسکوپ پورا ہو رہا ہے؟ یہ کس کی ذمہ داری ہے؟ یہ تو نظر آ رہا ہے کہ ایگزیکیوشن نے ذمہ داری اس کی قبول نہیں کی, اسکوپ, ٹائم اور کاسٹ کی. تو یہ کس کے پاس, کون کر رہا ہے ان چیزوں کو, کون دیکھ رہا ہے؟ جی میں شاہ رخ کی طرف آتا ہوں. شاہ رخ عثمانی, آپ کا کیا خیال ہے؟ جی سر, آواز آ رہی میری؟ جی بالکل آ رہی. اچھا چلیں, میں یہ کہہ رہا تھا سر کہ جب ہم نے پروسیس آف پلاننگ کے اندر چیزیں ڈیسائیڈ کر لیں, آپ نے ایک ایلوکیٹ کر دیا ریسورس بھی, ہم نے اسکوپ بھی بنا لیا, ہم نے فائنینشیلز بھی دیکھ لیے, ہم نے ٹائم بھی دکھا دیا, جب ہم ایگزیکیوشن کے اندر آئیں گے تو ابھی ہم انیشیل سٹیج کے اندر ہیں.
यहाँ पर हमें बस अभी कुछ नहीं करना, अगले जब हम उसमें जाएंगे मैनेजिंग एंड कंट्रोल के अंदर, वहां पर जाके हमने चीजों को जो है देखना होगा, जब चीज काम हो रहा होगा एक्चुअली, ओके फिर हमें पता चलेगा कि कितना टाइम लग रहा है, कितना ज्यादा लगेगा, और पैसा कहाँ जा रहा है कहाँ नहीं जा रहा, और स्कोप राइट। भी इसके उधर डिसाइड होगा। अभी इनिशियल स्टेप के ऊपर तो हम इस पर डिसीजन नहीं ले सकते कि हमने टाइम कहाँ लगाना है, स्कोप क्या करना है। मेरा पॉइंट सिर्फ इतना है कि जब वो काम हो रहा था जो आपने प्लान किया था, वो करवा कौन रहा था मेरे भाई? एग्जीक्यूशन में कोई तो करवा रहा होगा ना, किसी की तो जिम्मेदारी होगी ना कि वो उसके मुताबिक पैसे खर्च कर रहा हो, उसके मुताबिक प्लान के स्केड्यूल के मुताबिक काम करवा रहा हो। हु इज डूइंग दैट? किस प्रोसेस की, किस नॉलेज एरिया की जिम्मेदारी है? किसी की तो होगी ना। तो आप मॉनिटरिंग भले करते रहे, मॉनिटरिंग एंड कंट्रोल करें, लेकिन मॉनिटरिंग एंड कंट्रोल तो जो हो चुका होगा उसका पोस्टमार्टम करेगी कि भाई ये तुमने बहुत बुरा किया, ये बहुत अच्छा किया, वो उसके ऊपर कमेंट करेगी। लेकिन जो काम हो रहा है उसके ऊपर किसने नजर रखी हुई है? यहाँ पे जो काम हो रहा है स्कोप, टाइम और कॉस्ट में, ये किसकी जिम्मेदारी में जाता है? आपने किसी और ने भी हाथ खड़ा किया था, अभी नीचे कर लिया, खड़ा कीजिएगा हाथ। जी बिस्मा बोलिए, क्या ख्याल है सर आपका? ये प्रोजेक्ट प्रोक्योरमेंट मैनेजमेंट डील करती है। प्रोक्योरमेंट तो तब जब मैंने किसी को ठेका दिया हुआ है, ये तो हमने कहा ही नहीं कि हमने ठेका दिया हुआ ओके सर। है। महरीन आप बताइए। ये सर आई थिंक सर प्रोजेक्ट मैनेजमेंट टीम या प्रोजेक्ट मैनेजर इसको देखेगा। दुरुस्त है कि प्रोजेक्ट मैनेजर इसको देखेगा, लेकिन मैंने पूछा था कौन से नॉलेज एरिया, सॉरी कौन से, हाँ नॉलेज एरिया की जिम्मेदारी में आएगा? कौन सा नॉलेज एरिया? मेरे जी कौन सा? सर प्रोजेक्ट मैनेजमेंट ऑफिस। नहीं ऑफिस तो दैट प्रोजेक्ट से बाहर की चीज है ना, प्रोजेक्ट के अंदर तो नहीं होता ऑफिस। प्रोजेक्ट तो, प्रोजेक्ट ऑफिस तो बाहर होता है, ऑर्गेनाइजेशन के अंदर होता है। प्रोजेक्ट के यस अंदर सर। अभी आपने कह दिया कि प्रोजेक्ट मैनेजर जिम्मेदार है, मैं एग्री करता हूँ आपसे, फुल्ली एग्री करता हूँ। प्रोजेक्ट मैनेजर आंसरेबल है, और लेकिन प्रोजेक्ट मैनेजर कहाँ बैठ के, किस नॉलेज एरिया में बैठ के ये इन सब कामों की जिम्मेदारी उठा रहा है? सर प्लानिंग प्रोसेस ग्रुप में। प्लानिंग तो प्रोसेस ग्रुप है ना। मुझे नॉलेज एरिया बताएं। स्कोप, टाइम और कॉस्ट, तीन नॉलेज एरिया स्कोप का काम होता नजर नहीं आ रहा, तो किसको दिया आपने? कौन इसको एग्जीक्यूट कर रहा है? आज नवाज आप बताइएगा। सर जो प्रोजेक्ट रिसोर्स मैनेजमेंट है, सर ये देखिए, मेरा ये गैस है कि वो ओके, रिसोर्स मैनेजमेंट का मतलब है कि बंदे और चीजें, बंदे और चीजों का वक्त से, मतलब ठीक है ताल्लुक बनता तो है, लेकिन एज सच ये इनडायरेक्ट लिंक आपने जोड़ा। और कुछ सोचिए। नुमान बताइए। पिछले लेक्चर में नुमान हमने बात की थी कंट्रोल और मॉनिटरिंग डिपार्टमेंट, लेट्स से कि जो भी प्रोसेस चल रहा होगा उसका कंट्रोलर डिपार्टमेंट, मॉनिटरिंग डिपार्टमेंट होगा, तो वहां से आप डिपार्टमेंटों तक चले गए ना। मैं तो आपसे नॉलेज एरिया की बात कर रहा हूँ, आप कोई पीएमओ की बात करता है, कोई डिपार्टमेंट की बात करता है। दैट इज नॉट नेसेसरी। जी शाहरुख। सर अगर हम इस चीज़ को देखें कि ये चीज़ें मैनेज कौन कर रहा है, तो क्वालिटी का जो सेक्शन है नॉलेज एरिया का, मेरे हिसाब से उसमें ये तीन चीज़ें मैनेज हो रही होंगी, ये मेरा एक आइडिया है। मैं इस बात से तो एग्री करता हूँ कि आपका दिमाग चलना शुरू हो गया है, लेकिन अभी तक आप सही जवाब तक नहीं पहुंचे। याद कीजिए पिछली क्लास में हमने जो बात की थी, हमने कहा था कि ट्रिपल कंस्ट्रेंट वाली कहानी खत्म हो गई। याद है मेरी बात? जो लोग थे आखिरी क्लास में उनको पता होगा, मैंने कहा था कि ट्रिपल कंस्ट्रेंट की ट्रायंगल वाली बात खत्म हो गई। देयर इज नो ट्रायंगल ऑफ ट्रिपल कंस्ट्रेंट, क्योंकि कंस्ट्रेंट तो तीन से ज्यादा हैं। लेकिन वो जो तीन चीजें थी, स्कोप, टाइम और कॉस्ट, उनकी एक और इंपॉर्टेंस है। ये देखिए, ये वही तीन चीजें हैं, स्कोप, टाइम एंड कॉस्ट।
इन तीनों चीजों की एक और इंपॉर्टेंस बनती है, और वो ये है, क्या है, मुझे याद कराएं जरा नुमान। सर मैं बोलूं? जी जी, कौन बोल रहे हैं? शाहरुख जी बोलिए। सर इसमें ये है कि बाकी जितनी चीजें हैं वो अगर चेंज होगी या उसमें कोई फर्क आएगा, उसका इम्पैक्ट इन तीनों में आता है। बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। तो इसका मतलब ये हुआ कि इन तीनों चीजों को जब प्लान किया जाएगा, और सबसे एक तो सारी चीजों का इम्पैक्ट इन पे आता है, और इनका आपस में एक दूसरे पे पड़ता है बहुत ज्यादा। ये तीनों चीजें एक दूसरे को, मतलब यूं समझ लें कि एक बस बहुत क्राउडेड है और वो हर कोई दूसरे को धक्का दे रहा है, हर कोई दूसरे को दबाने की कोशिश कर रहा है, और अल्टीमेटली वो एक इक्विलिब्रियम में आ जाते हैं कि बस ये इतनी इतनी जगह हमारी फिट हो गई है। तो ये तीनों चीजें एक दूसरे के ऊपर दबाव डालती हैं। इसका मतलब है इनको अलग अलग एग्जीक्यूट नहीं किया जा सकता। अगर मैं अलग अलग टाइम गुजार रहा हूँ कि टाइम ठीक गुजर रहा है, तो कॉस्ट पे फर्क पड़ रहा होगा या स्कोप के ऊपर कोई फर्क पड़ रहा होगा। तो कोई ऐसा, इन तीनों चीजों को कंसोलिडेट करने की जरूरत है और इसको एक नजर से देखने की जरूरत है। आप लोग उधर से उतर के क्वालिटी की तरफ तो चले गए, ऊपर नहीं कोई गया। इंटीग्रेशन की बात क्यों नहीं करते? ये तीनों चीजें कंसोलिडेट होकर इंटीग्रेशन के पास चली जाती हैं, और प्रोजेक्ट मैनेजर इंटीग्रेशन में बैठा हुआ है। प्रोजेक्ट मैनेजर ओवरऑल रिस्पॉन्सिबल है, और इंटीग्रेशन इंटीग्रेशन है सब चीज, सारे नॉलेज एरियाज की इंटीग्रेशन। खास तौर पे स्कोप, टाइम और कॉस्ट को तो पाए तकमील तक ही उसने पहचाना है, उसके ऊपर जो कुछ भी होगा वो इंटीग्रेशन ही करेगी। तो प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्लान को एग्जीक्यूट करने की जिम्मेदारी, डायरेक्ट एंड मैनेज प्रोजेक्ट वर्क, ये प्रोसेस जो ऊपर वाला है इसकी है, और इसकी जिम्मेदारी में स्कोप, टाइम और कॉस्ट को के ऊपर अमल करना है। इसकी एग्जीक्यूशन इन तीनों चीजों की अलग अलग हो नहीं सकती, इनकी कंसोलिडेटेड होगी, इकट्ठी होगी। देखें, जब मैं कहता हूं कि जनाब ये काम फलानी तारीख से फलानी तारीख तक होगा, तो उस तारीखों में जब ये काम हो रहा होगा तो कुछ रिसोर्सेज भी इस पे लग रहे होंगे, कुछ पैसे भी लग रहे होंगे, कुछ वक्त भी गुजर रहा होगा, स्कोप भी पूरा हो रहा होगा। तो मतलब काम तो एक ही है, लेकिन उस काम के करने से पैसा भी खर्च हुआ, वक्त भी गुजरा और स्कोप भी पूरा हुआ। तो मतलब मैंने अलग अलग तो ये तीनों काम नहीं किए ना। तो इसको इंटीग्रेटेडली किया जाता है, और ये प्रोजेक्ट इंटीग्रेशन मैनेजमेंट की जिम्मेदारी है। मतलब दिस विल बिकम पार्ट ऑफ द प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्लान एंड इट विल बी एग्जीक्यूटेड थ्रू डायरेक्ट एंड प्रोजेक्ट वर्क। ये वजह है कि ये तीन चीजें, स्कोप, टाइम और कॉस्ट, एग्जीक्यूशन में खुद से कोई अमल नहीं करती। राइट? मतलब ये कहने का कि प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्लान की तकमील बुनियादी तौर पर डायरेक्ट एंड मैनेज प्रोजेक्ट वर्क का ही काम है। जो कुछ प्लान किया था उसमें अमल पैरा हम इसकी वजह से होते हैं। और इसी के अंदर एक और भी नॉलेज एरिया दिखाया गया है, एक और प्रोसेस दिखाई गई है एग्जीक्यूशन में, वो है मैनेज प्रोजेक्ट नॉलेज। जो भी आप लेसन्स लर्न करते हैं या कोई एक्सपीरियंस या नॉलेज गेन करते हैं, उसको हम यहाँ उसको डिबेट करते हैं, उसको महफूज करते हैं। खैर, वो तो बात समझ आ गई कि ये तीन चीजें नहीं है तो एग्जीक्यूशन वहां हो रही है। अगर सारी एग्जीक्यूशन वहां हो रही है, तो फिर ये नीचे जो प्रोसेस है, क्वालिटी का एक है, और ये रिसोर्स, ये क्या कहते हैं, रिसोर्सेज के तीन प्रोसेस हैं, फिर कम्युनिकेशन, और ये इनकी क्या जरूरत पड़ गई? ये भी उसी के अंदर डाल देना था? नहीं, इनको उसके अंदर नहीं डाला जा सकता था, क्योंकि इन चीजों ने जो असर स्कोप, टाइम और कॉस्ट पर डालना था वो डल गया होगा, और वो हम उसके मुताबिक एग्जीक्यूट कर रहे हैं। मगर सवाल ये पैदा होता है कि जिस वक्त प्रोजेक्ट चल रहा था, हमने कहा कि जो मॉनिटरिंग एंड कंट्रोल है वो तो पोस्टमार्टम करती है कि यार ये अच्छा नहीं हुआ, अच्छा हुआ, बुरा हुआ, वो ये देखती है। मतलब जो हो चुका होता है उसके ऊपर कमेंट करती है, उसका पोस्टमार्टम करती है, उसका एनालिसिस करती है। क्वालिटी, बिल्कुल आपका जिसने भी क्वालिटी का पॉइंट उठाया था, बड़ा जबरदस्त पॉइंट था, लेकिन वो दो कि वो उस सवाल का जवाब नहीं था। लेकिन क्वालिटी का बहुत बड़ा रोल है यहाँ पर। जितने भी काम हो रहे हैं
उन तमाम कामों की क्वालिटी, प्रोसेसेस की क्वालिटी और कामों की क्वालिटी का हिसाब किताब रखना होगा। ये जिम्मेदारी प्रोजेक्ट क्वालिटी मैनेजमेंट की है। मैनेज क्वालिटी में हम क्वालिटी अश्योरेंस करते हैं। कामों की क्वालिटी, क्वालिटी दो किस्म की होती है। एक क्वालिटी अश्योरेंस होती है जो प्रोसेसेस या कामों की क्वालिटी होती है, काम कितनी अच्छी क्वालिटी का हो रहा है, और एक होती है प्रोडक्ट की क्वालिटी। इसको करने के लिए ये जो आप देख सकते हैं मॉनिटरिंग एंड कंट्रोल में कंट्रोल क्वालिटी का प्रोसेस, इसका काम है कि जो चीज बन के आए वो चीज को चेक करे कि ये किस हद तक हमारे टारगेट के ऊपर पूरी उतर रही है। तो उस चीज को नाप तोल के देखना ये कंट्रोल क्वालिटी का काम है। और एग्जीक्यूशन के दौरान उन कामों को, उन प्रोसेसेस को, उन एक्टिविटीज को जो हो रही हैं एग्जीक्यूशन के दौरान, वो सही तरीके से हो रही हैं कि नहीं हो रही। अब यहाँ क्वालिटी का ये इशू है। वैसे क्वालिटी वाले जो भी आपको पढ़ाएंगे ये सब बताएंगे, लेकिन मैं इतना आपको बता दूं कि क्वालिटी ऑडिट जब होता है, एश्योरेंस में ऑडिट होता है, क्वालिटी ऑडिट करने वाला प्रोडक्ट की तरफ नजर उठा के भी नहीं देखता, उसका कोई भी ताल्लुक प्रोडक्ट के साथ नहीं होता। वो ये देखता है कि मिसाल के तौर पे कोका कोला की बोतलें बन रही हैं, फैक्ट्री है कोका कोला की, तो इसके ऊपर ये जो बोतलें पॉइंट ए से पॉइंट बी पर एक कन्वेयर बेल्ट के थ्रू जा रही हैं, तो ये क्या जो बंदा इस कन्वेयर बेल्ट का जिम्मेदार है उसको अपना काम पता है? क्या एसओपीज बनी हुई हैं? क्या कन्वेयर बेल्ट की स्पीड ठीक जा रही है? क्या कन्वेयर बेल्ट को ग्रीस दी गई है? मतलब ये वो काम है जो उसकी प्रोसेस को एनहांस और इम्प्रूव करेंगे। मतलब कन्वेयर बेल्ट कहीं अटकेगी नहीं, रुकेगी नहीं, प्रोसेस कहीं नहीं रुकेगा। प्रोसेस को देखना मुसलसल थ्रू आउट द एग्जीक्यूशन, ये मैनेज क्वालिटी का काम है। और जब इस प्रोसेस से चीजें गुजर के कोई शक्ल अख्तियार करती हैं, प्रोडक्ट बनती हैं, प्रोडक्ट का ये मतलब नहीं है कोका कोला की बोतल या उसका क्रेट ही बन के निकलेगा तो वो प्रोडक्ट है। बोतल का जब ढकना भी बन जाता है तो वो भी एक प्रोडक्ट है, उसका लेबल भी बन जाता है वो भी एक प्रोडक्ट है, बोतल भी बन जाती है वो भी एक प्रोडक्ट है, तो उसका लिक्विड एक अलग प्रोडक्ट है। हर चीज जब बनेगी, मुकम्मल होगी, तो उसके बाद उसका क्वालिटी कंट्रोल होगा। मैं ज्यादा बहस में नहीं जा रहा क्वालिटी की, लेकिन आपको ये मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि कंट्रोल्स जितने भी हैं, मॉनिटरिंग एंड कंट्रोल में जितनी चीजें हैं, जितने भी कंट्रोल्स हैं, मॉनिटर्स हैं या कंट्रोल्स हैं, वट एवर आर रिटन देयर, ये सब के सब पोस्टमार्टम करते हैं। वाहिद एक प्रोसेस जो चलते हुए प्रोसेस की क्वालिटी को अश्योर करती है, उसका नाम है मैनेज क्वालिटी। फिर आप आ जाइए लोगों के ऊपर, रिसोर्सेज के ऊपर। यहाँ पर हम टीमों को, मतलब टीम या रिसोर्सेज, जो लिविंग रिसोर्सेज भी हो सकते हैं, नॉन लिविंग रिसोर्सेज भी हो सकते हैं, तो रिसोर्सेज को सही वक्त पे अवेलेबल होना चाहिए, उनको एक्वायर करना, उनको मेक अवेलेबल करना, ये उसी वक्त होगा जब एग्जीक्यूशन हो रही होगी। तो मतलब ये नहीं है कि मुझे 100 बोरियां सीमेंट की चाहिए तो पहले से ऑर्डर कर दो। मुझे जिस वक्त जो चीज चाहिए, मुझे उस वक्त वो चीज मिलनी चाहिए। इस फिलॉसफी को कहते हैं जस्ट इन टाइम। जस्ट इन टाइम इसका मतलब है कि जिस वक्त जो रिसोर्स चाहिए, जितनी क्वांटिटी में चाहिए, एंड उस क्वांटिटी के मुताबिक अश्योर्ड मुझे वो वहां मिल जाए। अगर आप पहले से ऑर्डर करते हैं और ज्यादा चीजों को ऑर्डर करते हैं, तो फिर आपको उन चीजों को संभालना भी पड़ेगा, उनकी स्टोरेज की भी कॉस्ट होगी। स्टोरेज में मिसाल के तौर पे सीमेंट है तो उसको एक खास ह्यूमिडिटी लेवल पे रखना होगा, एक खास जगह पे रखना होगा, नहीं तो वो बर्बाद हो जाएगा। कि जिस तरह आप देखते हैं हमारी बिल्डिंग बन रही होती हैं तो सीमेंट पड़ा हुआ है तरपाल के नीचे, ह्यूमिडिटी तो क्या, बारिश भी हो रही है, वो तो आधे से ज्यादा सीमेंट तो जाया हो जाता है। और वो कहते हैं ये तो होता है जी प्रोजेक्ट, मेरा अकल को तो हाथ ही नहीं मारना। तो आप अगर ये जो पैसे बचा रहे हैं इकट्ठा ऑर्डर करके, अगर आप उसे कहते हैं कि यार मुझे 10 बोरियां इस तारीख को सुबह के टाइम मिल जानी चाहिए,
تو کیا یہ اس میں آپ کے بہت زیادہ پیسے لگتے ہیں؟ اگر آپ ایسٹیمیٹ لگائیں اور دیکھیں کہ اکٹھا آرڈر کرنے سے اس چیز کے ضائع ہونے کی کاسٹ، اس چیز کو مینٹین کرنے کی کاسٹ اور وہ سب چیزیں ملائیں جائیں تو پتہ چلتا ہے سودا بہت مہنگا پڑ جاتا ہے۔ تو جسٹ ان ٹائم جاپانیز فلسفی ہے جس میں وہ کہتے ہیں کہ جس وقت جتنی کوانٹٹی کی ضرورت ہے اتنی چیز وہاں یہ اشور کریں کہ وہ اویلیبل ہو جائے۔ یہاں یہ ہے ایکوائر ریسورسز، پھر جو لوگ ہیں، جو بندے ہیں جن سے کام لینا ہے وہ بھی ریسورسز ہی ہیں۔ جب وہ آ جاتے ہیں تو پھر ہمیں ان کو ٹرین اور ڈیولپ کرنا ہوتا ہے ایز اے ٹیم، کیونکہ پہلے وہ ایز اے ٹیم نہیں پرفارم کر چکے ہوتے، مطلب ہماری جس ٹیم میں ہم نے ان سے کام لینا ہے اس طرح انہوں نے پہلے کام نہیں کیا ہوتا، تو یہاں پہ ہم ان کو ٹیم کی صورت میں کمبائن کرتے ہیں اور ان کو ٹریننگ کرتے ہیں، اور اس کے بعد پھر ہم انہیں مینیج کرتے ہیں، مطلب اس کے بعد ہم انہیں کام پہ لگا دیتے ہیں، وہ کام کرتے ہیں اور ہم ان کے کام کو چیک کرتے ہیں۔ تو ڈیولپ ٹیم بنیادی طور پہ جب بھی کوئی ٹیم بنائی جاتی ہے تو یہ آپ آگے بھی پڑھیں گے غالباً ریسورس مینجمنٹ کے چیپٹر میں، جب بھی جو کوئی بھی آپ کو پڑھائے گا ریسورس یا ہیومن ریسورس، تو وہاں پہ آپ یہ پڑھیں گے کہ ہر ٹیم 5 فیزز سے گزرتی ہے۔ فارمنگ کہ ٹیم کو فارم کیا جا رہا ہے، بنایا جا رہا ہے، یہاں پہ یہ پہلی دفعہ اکٹھے ہوتے ہیں، اس کے بعد وہ اجنبی ہوتے ہیں، دین دے گو تھرو دا اسٹیج آف اسٹارمنگ۔ اسٹارمنگ کا مطلب ہے لڑنا جھگڑنا شروع ہوتا ہے، لوگ ایک دوسرے کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ تلخ کلامی بھی ہوتی ہے، کنفلکٹ بھی ریز ہوتے ہیں، اور یہ ضروری ہے۔ جب تک آپ ایک دوسرے کو 2-3 کنفلکٹ سے نہ گزریں آپ کو اس بندے کی سمجھ نہیں آتی۔ تو آلدو میں یہ نہیں کہہ رہا، میرا خیال آڈیو تھوڑی سی خراب ہو رہی ہے، اگر کسی کو آواز صحیح نہ آ رہی ہو تو ہاتھ کھڑا کر کے بتائیں مجھے۔ تو یہ جو ٹیم ہے جب اسٹارمنگ کرتی ہے تو لازمی بات ہے کہ اسٹارمنگ کو میں بالکل ختم نہیں کر سکتا، لیکن یہ ذہن میں رکھیے گا کہ اسٹارمنگ کے ٹائم کو ریڈیوس کیا جانا چاہیے، یہ نہ ہو کہ لڑتے ہی رہیں وہ لوگ ساری زندگی۔ جی میری آواز آ رہی ہے؟ ابھی ہاتھ کھڑا کیجیے گا۔ آئی ایم سوری، تھوڑی سی ڈسٹربنس ہوئی ہے، وائس چلی گئی تھی، ابھی آ گئی ہے، تو ہم بات کو کنٹینیو کرتے ہیں۔ تو میں نے کہا اسٹارمنگ میں لڑنا جھگڑنا ہوتا ہے ٹیم کا، اس کو وہ ہوگا لیکن اس کو کم کرے۔ اس کے بعد وہ جب ایک دوسرے کو انڈرسٹینڈ کرنا شروع کر دیتے ہیں اس سٹیج کو کہتے ہیں نارمنگ۔ یہ لوگ نارملائز ہو گئے ہیں، انہیں اپنی اپنی اوقات پتہ چل گئی ہے، اپنا اپنا سکل لیول پتہ چل گیا ہے، ایک دوسرے کی سمجھ آ گئی ہے، اب یہ نارملائز ہو گئے۔ دس از دا ٹائم وین ان کو چوتھی سٹیج پہ بھیجا جاتا ہے اور وہ ہے پرفارمنگ۔ مطلب ٹیم کی ناٹ پرفارم انٹل اینڈ انلیس دے انڈرسٹینڈ ایچ ادر، وہ نارملائز ہو چکے ہوں۔ تو فارمنگ، اسٹارمنگ، نارمنگ، پھر پرفارمنگ، اور جب وہ کام کر لیتے ہیں تو ٹیم کو توڑ دیا جاتا ہے، اس کو کہتے ہیں ایڈجورننگ۔ فارمنگ، اسٹارمنگ، نارمنگ، فارمنگ، اسٹارمنگ، نارمنگ، پرفارمنگ، اور پھر ایڈجورننگ۔ خیر یہ آپ پڑھیں گے اپنے ہیومن ریسورس کے اندر۔ ابھی میں آگے چلتا ہوں۔ اسی طرح کمیونیکیشن ہے، کمیونیکیشن پلان تو آپ نے کر لی تھی جب کمیونیکیشن مینجمنٹ پلان بنایا تھا۔ ابھی کمیونیکیشن مینجمنٹ پلان میں جو لکھا تھا کہ جی فلانے وقت فلانے بندے کو یہ بندہ یہ کمیونیکیٹ کرے گا، تو آپ کا کام یہ ہے ایز اے پروجیکٹ مینیجر کہ یو اشور، آپ یقین کرتے ہیں کہ جو کمیونیکیشن کرنے کے لیے پلان میں لکھا گیا تھا کیا وہ ہیپن ہو بھی رہی ہیں کہ نہیں ہو رہی ہیں۔ دیکھیں اس میں اور مانیٹر کمیونیکیشن میں فرق ہے۔ جب کمیونیکیشن ہو چکتی ہے یا وہ وقت گزر جاتا ہے پھر ہم کہتے ہیں او ہو فلانے نے یہ رپورٹ بھی دینی تھی وہ دی نہیں، یہ پوسٹ مارٹم ہے کہ ابھی وہ نہیں دی تو آپ کیا کریں۔ لیکن ابھی جس وقت اس نے رپورٹ دینی ہے تو اس وقت آپ کیا کہتے ہیں
सो रहे थे। मतलब जिस वक्त वो कम्युनिकेशन होनी है, दैट इज द बेस्ट टाइम टू अश्योर। मेरा मतलब है, अगर मुझे पता है कि मेरे एक एम्प्लॉय ए ने बी को एक रिपोर्ट देनी है, तो मैं कम से कम जब उस रिपोर्ट को देने का टाइम होता है उसको रिमाइंड तो करा सकता हूं कि भाईजान आपको याद है कि आपने ये रिपोर्ट देनी है, ये डिले नहीं होनी चाहिए। ये वो काम है जो मैनेज कम्युनिकेशन करती है। और मॉनिटर कम्युनिकेशन, अगर वो रिपोर्ट ना कम्युनिकेट हो सके तो वो तो जो होना था हो गया ना, तो फिर हम कहते हैं ओहो ये रिपोर्ट कम्युनिकेट नहीं हो सकी, अब इससे क्या नुकसान हुआ, उसको कैसे दूर किया जा सकता है, इसकी सूरत में हम कोई तब्दीली भी ला सकते हैं। इसी तरीके के साथ आपका रिस्क है, रिस्क की एक अलग कहानी है। रिस्क जो है वो खैर एक लंबी कहानी है, लेकिन मैं आपको ब्रीफली बताता हूं कि रिस्क इज अ अनसर्टेन इवेंट विच हैज अ लाइक्लीहुड ऑफ हैपनिंग। मतलब प्रोजेक्ट के अंदर जो एक्टिविटीज हैं वो ही होंगी चीजें, एक्टिविटीज जिनके बारे में हम श्योर है कि यार ये तो करना है। जो चीजें करनी लाजमी है वो रिस्क नहीं हो सकती, वो एक्टिविटीज होंगी। लेकिन जो इवेंट्स हैपन हो सकते हैं, शायद बारिश हो जाए, अगर बारिश के होने से आपकी प्रोजेक्ट की सेहत पर कोई फर्क पड़ता है तो वो रिस्क है। और वो जो फर्क पड़ता है वो खास तौर पे कैसे देखा जाता है कि इसको टाइम या कॉस्ट पे कोई असर तो नहीं पड़ रहा। अगर इन तीन पे असर नहीं पड़ रहा तो मैं उसको रिस्क मानता ही नहीं हूं, क्योंकि हम ये बात पहले कह चुके हैं कि अगर किसी भी चीज पे असर पड़ेगा 10 के 10 नॉलेज एरियाज में, तो स्कोप, टाइम और कॉस्ट उससे इंपैक्ट होंगे ही होंगे। अगर आपको लगता है कि नहीं यार छोटी सी चेंज है और ये स्कोप, टाइम, कॉस्ट को इंपैक्ट नहीं कर रही, सिर्फ एक बंदा चला गया है उसकी जगह दूसरा बंदा आ गया है इक्वल कैपेबिलिटी का, वो काम कर लेगा, तो ये रिस्क जो है रिस्क नहीं है। मतलब ऐसी चीज जो स्कोप, टाइम या कॉस्ट पर इस असरअंदाज ना हो रही हो वो रिस्क कहलाने के काबिल ही नहीं है। तो इस तरह हम रिस्क का मैनेजमेंट प्लान बनाते हैं, रिस्कों को आइडेंटिफाई करते हैं, उसके बाद हम उनका बाकायदा क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव एनालिसिस करते हैं। फिर जो बड़े बड़े रिस्क होते हैं उनकी हम रिस्पॉन्सेस बिल्ड करके रखते हैं कि जी अगर ऐसा होने का इम्कान करीब आ गया तो फिर हम ये हरकतें करेंगे। उसके लिए कुछ पैसा भी मुख्तस किया जाता है जिसको हम रिजर्व या कॉन्टीजेंसी अलाउंस कहते हैं। खैर, अब आ जाइए आप एग्जीक्यूशन के अंदर। तो ये जो रिस्क की प्लानिंग आपने की थी, जो रिस्पॉन्स प्लानिंग थी कि अगर ये हुआ तो क्या क्या करेंगे, तो वो करने की बारी आएगी जब वो रिस्क करीब आएगा। याद रखिए हर रिस्क अक्कर नहीं करता, जरूरी नहीं है कि हर रिस्क जो है वो अक्कर भी करे, हर रिस्क अक्कर नहीं करता। जो अक्कर करने वाला होता है वो उसकी रिस्पॉन्स एक्टिवेट की जाती है। एक और बात बता दूं, जब रिस्क अक्कर कर जाता है तो उसके बाद रिस्पॉन्स नहीं होती। रिस्पॉन्स उस वक्त तक होती है जब तक रिस्क अक्कर नहीं हुआ। ये बात थोड़ी सी कंफ्यूजिंग हो सकती है, लेकिन मैं थोड़ा और क्लैरिफाई करूंगा। रिस्क जब उस वक्त तक रिस्क है जब तक वो अनसर्टन है, जब तक उसके होने का इम्कान है। जब रिस्क अक्कर हो गया तो इम्कान तो खत्म हो गया, वो तो हो गया, दैट हैज अक्कर्ड। इसका मतलब है रिस्क बाय डेफिनेशन ceases to exist as soon as it occurs। एक रिस्क जब अक्कर हो जाता है तो वो रिस्क नहीं रहता, उसको रिस्क नहीं कहा जा सकता। तो रिस्क के लिए जो इसके उसको कम करने के लिए जो इकदामात करने हैं वो आपने रिस्क के अक्कर होने से पहले करने हैं। ठीक है जी। अब मिसाल के तौर पे अगर आग लगने का खदशा है कमरे में, तो मैं अगर फायर एक्सटिंग्विशर लगाता हूं तो वो क्या करेगा, वो मेरे नुकसान को कम करेगा। फायर एक्सटिंग्विशर मैं पहले से खरीद के रख लूंगा, मैं आखिरी दिन का इंतजार नहीं करूंगा आग लग जाए फिर मैं फायर एक्सटिंग्विशर खरीदने जाता हूं, उस वक्त तक तो वो काम कर जाएगा अपना। तो कुछ इकदामात ऐसे होते हैं जो बिल्कुल शुरू में ले लेने पड़ते हैं, कुछ थोड़े वक्फे के बाद, कुछ जब उस रिस्क के आसार नजर आने शुरू हो जाएं। मिसाल के तौर पे बारिश होने का इम्कान है, अगर बादल आ जाएं तो आप फौरन एहतियाती तदाबीर करते हैं, अपनी छतरियां निकाल लेते हैं। तो ये इकदामात जो हैं ये उस वक्त लिए जाएंगे जब काले बादल आएंगे। तो ये इसको हम कहते हैं
इम्प्लीमेंट रिस्क रिस्पॉन्स। जॉन सी भी रिस्क रिस्पॉन्स आपने बनाई है, जो जो रिस्क आने वाला है, करीब आ गया है, तो उसके लिए फिर उसकी इम्प्लीमेंटेशन की जाती है। मैं एक बार फिर दोहराऊंगा कि रिस्क जब रिस्क ही नहीं रहेगा तो उस पर रिस्पॉन्स नहीं होगी। रिस्क जब अक्कर कर जाता है तो वो रिस्क नहीं रहता, क्या बन जाता है? इश्यू या प्रॉब्लम। इश्यू जरा छोटी चीज है, प्रॉब्लम जरा बड़ी चीज है। तो रिस्क जब अक्कर कर जाता है तो वो इश्यू बन जाता है या प्रॉब्लम बन जाता है। वो इश्यू फिर उसकी जो ट्रीटमेंट है वो इश्यू एस्केलेशन या इश्यू रेजोल्यूशन से होती है, वो रिस्क रिस्पॉन्स से नहीं होती। खैर जी, फिर आप आ जाइए, वो प्रोक्योरमेंट का किसी ने नाम लिया था। बेशक वो काम जो हमने खुद नहीं करने उनकी हम प्लानिंग करेंगे। कौन कौन से काम हमने खुद नहीं करने, ठेकेदार को देने हैं, और फिर उनका ठेकेदार को देने का अमल जो है, प्लानिंग तो हम कर लेंगे कौन कौन से काम और उनको कैसे दिया जाएगा, उसका असूल भी बना लेंगे। लेकिन एग्जीक्यूशन में हम उन ठेकेदारों को सिलेक्ट करेंगे, उनसे कॉन्ट्रैक्ट साइन करेंगे, उनको कॉन्ट्रैक्ट देंगे। ये है कंडक्ट प्रोक्योरमेंट। जब हम अपने प्रोजेक्ट की एग्जीक्यूशन कर रहे होंगे तो ठेकेदार को ठेके दे रहे होंगे, और फिर हमारा ठेके से कोई ताल्लुक नहीं है। ठेकेदार का काम है कि वो ठेके को कंडक्ट करे, और जब वो कंडक्ट कर रहा होगा तो हम कॉन्ट्रैक्ट की शर्तों के मुताबिक मॉनिटरिंग एंड कंट्रोल में खड़े हुए उसको कंट्रोल कर रहे होंगे, कंट्रोल प्रोक्योरमेंट। फिर आपकी जो स्टेक होल्डर है, बिल्कुल जैसे कम्युनिकेशन के हवाले से हमने कहा था कि क्या क्या चीज कब कब कम्युनिकेट होनी चाहिए, इसी तरह हमारे जो स्टेक होल्डर हैं उनकी कोई नीड्स और एक्सपेक्टेशन है, कौन कौन सी नीड और एक्सपेक्टेशन कब कब पूरी होनी चाहिए। उस वक्त हमें ये अश्योर करना दौराने प्रोजेक्ट, जब चल रहा है प्रोजेक्ट, स्टेक होल्डर के पास जाना, सर आप खुश हैं, कोई तकलीफ तो नहीं, आपको सब कुछ नजर आ रहा है, ठीक हो रहा है, आपकी ख्वाहिश के मुताबिक हो रहा है। ये बातें ये सिर्फ एग्जीक्यूशन के दौरान की जा सकती हैं। दिस इज कॉल्ड मैनेज स्टेक होल्डर एंगेजमेंट। और जब कोई स्टेक होल्डर के साथ गड़बड़ हो जाती है या कोई अच्छा या बुरा अक्कर कर जाता है तो उसका पोस्टमार्टम, याद रखिएगा मॉनिटरिंग एंड कंट्रोल का मतलब ही पोस्टमार्टम है। ये यू कांट करेक्ट एनीथिंग व्हाइल इट इज हैपनिंग, दैट इज द जॉब ऑफ एग्जीक्यूशन। एग्जीक्यूशन में चीजें हैपन हो रही होती हैं तो हम होती हुई चीजों को ठीक करने का इम्कान रखते हैं, वो एग्जीक्यूशन में कवर होती हैं। जितनी प्रोसेस आपने एग्जीक्यूशन में देखी है वो ये काम करती है, और जितनी प्रोसेस आप मॉनिटरिंग एंड कंट्रोल में देख रहे हैं वो पोस्टमार्टम करती हैं, चेंज रिक्वेस्ट हैंडल करती हैं, और अल्टीमेटली उसके ऊपर जो एग्जाम आप हैं वो लेती हैं। ठीक हो गया जी। प्लानिंग में मैंने नहीं एक्सप्लेन किया थोड़ा सा ये स्कोप, टाइम और कॉस्ट के प्रोसेसेस को। ये मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ, काफी डेलिब्रेट प्लानिंग होती है स्कोप के हवाले से, स्केड्यूल के हवाले से और कॉस्ट के हवाले से। मैं थोड़ा बहुत इसको एलेबोरेट करूंगा, लेकिन मेरा ज्यादा फोकस अल्टीमेटली स्केड्यूल पे हो जाएगा। मॉनिटरिंग एंड कंट्रोल में आपने देखा कि तकरीबन हर नॉलेज एरिया जो इधर से एग्जिस्ट करते हैं, हर एक का कम से कम एक प्रोसेस तो सबका मौजूद है, सवाए ये इंटीग्रेशन के 2 प्रोसेस हैं और स्कोप के 2 प्रोसेस हैं, बाकी सबका एक एक है। तो ये 2 एक्स्ट्रा है, 10 नॉलेज एरिया है, तो 10 और 2 12 प्रोसेस आपके बनते हैं। तो मतलब इनका मकसद क्या है? इनका मकसद वही है पोस्टमार्टम करना। एनालिसिस डेटा इनके पास आ जाता है एग्जीक्यूशन से, तो क्या हुआ है उसका डेटा, जो डेटा आता है वो ये सारे बैठ के उसको एनालाइज करते हैं अपने अपने पर्सपेक्टिव से, और जो नतीजा निकलता है, जो उसका रिजल्ट निकलता है, उसकी रोशनी में वो फैसला करते हैं कि इससे प्रोजेक्ट की सेहत पे, स्कोप, टाइम या कॉस्ट पे तो कोई असर नहीं पड़ रहा। अगर पड़ रहा हो तो फिर उसको चेंज रिक्वेस्ट बनानी पड़ती है। चेंज रिक्वेस्ट अप्रूवल के लिए जाती है इंटीग्रेटेड चेंज कंट्रोल प्रोसेस के पास। ये वाला प्रोसेस ये जो है फैसला करता है कि कौन कौन सी चेंज रिक्वेस्टें अप्रूव हुई हैं और कौन सी नहीं, और इस तरह ये सिलसिला चलता रहता है। और जब भी चेंज रिक्वेस्ट कोई अप्रूव होती है तो प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्लान और जितने भी प्रोजेक्ट डॉक्यूमेंट बने थे वो रिवाइज हो जाते हैं, नया वर्जन उनका बन जाता है,
और आज के बाद जो काम होंगे वो उस नए अपडेटेड प्लान के मुताबिक हों। और आखिर में हमारे पास क्लोजिंग का प्रोसेस है, एक ही प्रोसेस है इंटीग्रेशन का, बाकी कोई और चीज नहीं यहाँ पे एग्जिस्ट करती। इसका काम है कि जितनी भी चीजें हो रही हैं, जब वो चीजें बन गया, प्रोडक्ट बन गया, प्रोडक्ट को एक्सेप्ट हो गया, तो यहाँ पर उसने उसका पोस्टमार्टम करना है या उसकी डीब्रीफिंग करनी है कि जनाब सब चीजें क्लोज डाउन करनी है, कॉन्ट्रैक्ट्स भी क्लोज डाउन करने हैं, इंश्योर करना है कि सारे काम हो चुके हैं, सारे डिलीवरेबल बन चुके हैं, सारे लेसन लर्न रिकॉर्ड हो चुके हैं, वगैरह वगैरह, और अल्टीमेटली प्रोजेक्ट को क्लोज डिक्लेयर करना है। ये तो ये ब्रीफ कहानी हो गई इस चार्ट की। मैं इसको थोड़ा और भी एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन चूंकि हमने बीच में ब्रेक नहीं ली, तो मैं चाहूंगा कि हम थोड़ी सी 5-1 मिनट की सही लेकिन हल्की सी ब्रेक ले लें। चले 10 मिनट की ले लें, 10 मिनट्स ब्रेक ले लें, और फिर हम वापस आके इससे आगे शुरू करते हैं, और बाकी जो हमारे 50 मिनट्स होंगे वो उस पे लगाएंगे। ये आपको मैं एक काउंटर यहाँ पे ऑन कर दूंगा, ये आपको बताएगा कि कितना टाइम ब्रेक का रह गया है। ये जनाब मैं ऑन कर रहा हूँ, 10 मिनट की ब्रेक है, टाइमर इज ऑन, आप इसको देखें और इतनी देर में जो काम शाम करने कर लें।